और मैं जो खास अमाल आपको बताने लगा हूँ, ये लड़का या लड़की की जल्द शादी के लिए किए जाने वाले अमाल। अगर लड़का खुद भी करता है फायदा मिलेगा, लड़के के माँ बाप करते हैं, या लड़की खुद करती है मादरत है, या लड़की के माँ बाप में से कोई करता है, तो फायदा जरूर मिलता है, शादी जल्द से जल्द होती है। इसमें जो तावीज़ आपको नजर आ रहा है पहले अमल में, आगे भी बड़े खास अमाल है, मुकम्मल वीडियो देखनी है। ये नक्श जो है ये बांधा जाता है, चाहे माँ तैयार कर ले, बाप कर ले, बच्चा खुद कर ले, या बच्ची खुद कर दे। अमीलीन इस अमल के बारे में कहते हैं कि 7 दिन के अंदर अंदर उस इंसान का रिश्ता तय पा जाता है जिसकी शादी नहीं हो पा रही होती। और अगर किसी खास जगह किसी खास इंसान से शादी करना चाहते हैं, जैसे लव मैरिज कहा जाता है जिसे, ऐसी सूरत में इस नक्श को नकल किया जाता है। नकल करके इसके दरमियान में ये जो जगह नजर आ रही है, यहाँ पे उस इंसान का नाम लिख दिया जाता है जिससे आप शादी करना चाह रहे हैं। मुकम्मल तरीका मैं बता देता हूँ। लड़का या लड़की की शादी के लिए अमल, जिस लड़की या लड़के की शादी किसी ने बांध रखी हो, बाजू का लोग जादू के जरिए भी बंदिश करवा देते हैं कि रिश्ता ना हो पाए, इंसान समझ ही नहीं रहा होता, बाजू का नजरें बद भी होती है। बाजू का देखा गया कि इंसान की जिंदगी में खासकर रिश्ते में वैसे रुकावटें आ रही होती हैं। इसी तरह इंसान के जिस्म में भी बंदिश आ जाती है, दौलत नहीं, पैसा नहीं आता का। ये अमल करें, इंशाअल्लाह तमाम रास्ते खुल जाएंगे। इसलिए गले में मुतज्जा झैल दोनों नक्श लिख कर डालें कि जानिब एक नक्श लिखें और दूसरी जानब दूसरा नक्श। इंशाल्लाह 3 माह के अंदर अंदर तमाम रुकावटें खत्म हो जाएंगी। वो दोनों नक्श ये हैं। अब यहाँ पे मैं एक चीज वाजिया कर दूं आपको। ये नक्श जो है, ये जो मैंने आपको पहले दिखाया है, इसको इसी तरह नकल कर लेना है। यहाँ पे अगर खास किसी इंसान से शादी करना चाहते हैं तो उसका नाम लिखना है, वरना अगर वैसी शादी में वो करते हैं, रिश्ता नहीं हो पाता, तो आपने इसको खाली रहने देना है और इसको नकल कर लेना है। इसी तावीज की पिछली जानब आपको मैं आगे तावीज दिखाता हूँ। ये देखिए, ये वाला तावीज, ये नीचे वाला, ऊपर वाला नहीं, ये नहीं, ये वाला, ये इसकी पिछली जानब में नकल किया जाता है। ये डबल पावर होता है। 3 माह ज्यादा से ज्यादा वक्त है, काम ये 7 दिन में कर जाता है, विद इन 7 डेज। 3 माह का ज्यादा से ज्यादा वक्त दिया जाता है। अगर बहुत ज्यादा रुकावटें हों तो उस इंसान को 3 माह तक इस अमल को अपने, यानी पहन के इसको रखना चाहिए, तावीज को अपने पास रखना चाहिए। असर जरूर दिखाता है, 100% असर दिखाता है, चाल तावीज की नहीं है। कोई भी नकल करे, बच्चे बच्ची करिए या बच्चा बच्ची खुद करे, तन्हाई में करे, बावजू होके करे, माहवारी में बहन कोई भी ना करे, पायदार नहीं मिलेगा। जल्द शादी का मैं एक मजीद आपको अमल देने जा रहा हूँ। ये बच्ची की शादी के लिए, जिसकी बेटी हो, उसकी शादी में रुकावट आ रही है, ये बेटे के लिए नहीं किया जाता, सिर्फ बेटी के लिए अमल किया जाता है। अगर किसी की बेटी की शादी ना होती हो, किसी जगह से रिश्ता ना आता हो, और वो इस सिलसिले में परेशान हो, तो इस पे चाहिए कि किसी भी जुमेरात को पहली साथ में मुदज्जल नक्श लिख कर अपनी बेटी के गले में दिलवा दे। इंशाअल्लाह बहुत जल्द रिश्ता तय हो जाएगा। ये वो नक्शा, इसको बच्ची के गले में सिर्फ डाल देना है। कहा जाता है अगर 3 दफा सूरह इखलास पढ़ के इसको डाला जाए, और अगर बच्ची जिसके गले में ये डाला गया वो या अल्लाह या मुसब्बिबुल असबाब, ये और साथ या अल्लाह या काज़ियुल हजात, ये दोनों वजीफे कसरत से पढ़ती दे, तादाद मुकर्रर ना करे, यानी खुला पड़े, तो कहा जाता है कि जल्द से जल्द उसके रिश्ते आना शुरू होंगे, और मनपसंद रिश्ते आएंगे, बेहतरीन रिश्ते आएंगे। ये नहीं कि बुरे रिश्ते आना शुरू हो जाएंगे। अल्लाह के फजल से तमाम रुकावटें भी दूर हो जाएंगी, बंदिशें हट जाएंगी, और उस इंसान पे अल्लाह का फजल और अल्लाह का करम हो जाएगा। शादी के लिए खास अमल में दे रहा हूँ। झैल के अमल को रोजाना बाद नमाज इशा 500 मरतबा सजदे में जाकर पढ़े, आगे पीछे 11 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। अमल ये है, ये आपने पढ़ना है। कहा जाता है कि जब शुरू में 11 दफा पढ़ा जाता है, उस वक्त नियत की जाती है
اگر کسی خاص جگہ شادی کرنی ہے اس کی نیت پر انسان دعا کریں کہ اللہ مجھے کامیابی دے، میرا مقصد پورا ہو، اور آخر میں بھی 11 دفعہ پڑھنے سے پہلے آپ نے دعا کرنی ہے۔ اللہ کے فضل سے جہاں شادی چاہتے ہوں گے وہاں بھی، اگر ویسے ہی آپ چاہتے ہیں کہ رشتہ آ جائے، اچھا آ جائے، کسی کو چاہتے نہیں ہیں، تو ویسے آپ نے دعا کرنی ہے، اللہ کے فضل سے رشتوں کی لائن لگ جائے گی۔ شادی کے لیے دوسرا عمل، شادی کے لیے ایک عمل یہ بھی ہے کہ سورہ حزاب کا نقش لکھ کر لکڑی کے ڈبے میں رکھ دیں اور اس میں تالا لگا دیں، پھر روزانہ سورہ حزاب کی تلاوت کر کے اس لکڑی کے ڈبے پر دم کرتے رہیں لگاتار 40 دن تک۔ انشاءاللہ اس دوران کسی جگہ سے بات پکی ہو جائے گی۔ شادی ہو جانے کے بعد لکڑی کے ڈبے کو دریا میں ڈال دیں یا کسی پتھر وغیرہ اس کے ساتھ باندھ کر اس کو کسی بڑے تالاب میں ڈال دیں۔ سورہ حزاب کا نقش یہ بڑا خاص نقشہ بابرکت ہے، اس کو جب بھی نقل کرنا ہے باوضو حالت میں نقل کرنا ہے۔ یہاں پہ میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ بعض تعویذوں کی نقوش کی زکوٰۃ ہوتی ہے، جس کا طریقہ آپ نے ہر ویسے نقش کی اپنی زکوٰۃ ہوتی ہے، لیکن ایک زکوٰۃ جو ہوتی ہے اگر کسی نقش کی آپ کو زکوٰۃ نہیں پتا تو وہ خاص طریقہ ہوتا ہے جو ایک ویڈیو میں کسی چینل پہ موجود ہے۔ اگر آپ خود زکوٰۃ نہیں دینا چاہتے تو ہم نے زکوٰۃ دی ہوتی ہے، آپ ہم سے اجازت لے لیا کریں تو آپ کو عام اجازت ہے، زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں۔ اجازت کے لیے چینل بس سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں، اتنا ہمارا حق بنتا ہوتا ہے کہ عام عملیات آپ کو بتائے نہیں جاتے، طاقتور عملیات بتائے جاتے ہیں تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ مل سکے، تو یہ ہمارا حق ہوتا ہے۔ تو آپ چینل سبسکرائب کریں گے، اگر پہلے کیا ہوا ہے تو آپ کو ویسے ہی کھلی اجازت ہے، آپ کو پھر زکوٰۃ دینے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ شادی میں رکاوٹ کا عمل لڑکا کو یا لڑکی دونوں کے لیے کیا جاتا ہے۔ لڑکی یا لڑکے کی شادی نہ ہوتی ہو اور پیغام آنے کے بعد بغیر کسی وجہ کا رشتہ ختم ہو جاتا ہو اور حسب منشا شادی کے لیے لڑکا یا لڑکی خود یا ان کی ماں بعد المدیشہ 300 مرتبہ یعنی 300 ٹائمز یا مغنی ہو پڑھیں۔ عمل کی مدت 90 دن ہے، یہ عمل نوا کے دنوں میں بھی کیا جائے گا۔ یہی تاثیر اللہ تعالیٰ کے اس میں یا موتیوں کی بھی ہے۔ بڑا خاص عمل ہے، کریں گے انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ 100% شادی ہوتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ 90 دن پورے ہونے سے پہلے آپ کا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ ہمارے پرانے عملیات اور چال والے تویزات کے لیے قریشی صاحب چینل اور مسلم وظیفہ چینل پہ بھی آپ نے ضرور جانا ہے، ان دونوں چینل کو بھی لازمی آپ سبسکرائب کریں، انشاءاللہ ان چینل سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو جب دونوں چینل آئیں تو سبسکرائب کا بٹن بھی وہاں پہ بنا ہوتا ہے، اسے لازمی دبا دیا کریں، ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور کوشش ہوتی ہے آپ کو وہ عملیات دیے جائیں جو واقعی میں عملیات ہوتے ہیں جن سے 100% فائدہ ملتا ہے۔